अगर तुम सोन वीडियो पसंद तो तुम पी अंगज तो दबाव लाइक बटन पे करो सोन वीडियो लाइक अमे बन सब्सक्राइब अत पे करो क्लिक तो करो सोन चैनल सब्सक्राइब अथ बेल आइकन अत पे करो क्लिक तुम मिले सानी वीडियो नोटिफिकेशन सारे खुद ब्रो। क्या करो रात ही आया छुट्टी तो इस कुर साहबन फोन ड्यूटी बस वल वे ड्यूटी दिन तो ओ साहब सर बहुत द्रावस ज्यादा टाइम लग ना ओ इस जान करा फोन वालेकुम अस्सलाम जान ठीक आ बुझ ठीक सा ठीक हाँ ठीक तुम सालम ठीक शुक्र लगस ये क्या बहुत द्रावस ड्यूटी रात ही आया छुट्टी पे सर सर फोन बे वस ड्यूटी तो ये बहुत द्रास अच्छा लगस बहुत अति कसान अद कहे वोतन तुम करो मैं कॉल तो बस तथे कह लग चलो चलो ठीक चलो बिहार अल्लाह ताला सवाल ओ जान पी व वालेकुम अस्सलाम जान ठीक आ बहुत ठीक सा ठीक ठीक शुक्र रबस कुन अच्छा तो मान ऐसी बिल्कुल ओ जान जन ठे पी सी ड्यूटी हम वन कोर सरम फोन जल्दी पहम वो ड्यूटी इसलिए पे चलो वो कह पर्व तो क्या दलील क्या सुबह फोन ना मैं ये अच्छा फोन कर रटने वटने तुरु जान अकेंड ऐम जो अच्छा पक ब्रोट पहम बहर तीस कल साहब सन्टेक्ट तेम दर मे दियो घंटा अख ब्रेक मैं थोड़ा एमरजेंसी वो सू क्या वन तो बह वो ठीक अच्छा नील लगस मगर वार वार पक जा हाँ नील लगस वालेकुम सर आ सर अर्ज रस खंड घंटा अख पे एमरजेंसी सर मगर सर बहुत प्रेजेंटस मे ड्यूटी चलो थैंक यू सर ओ जान वेट वेट चलो साहबन तीत अख जंट मतलब शरीफ साहब ठीक पक चलो लगस खचो तुम पा अख सेकंड जान मे खर कुछ तम फोन कर एक सर बे कर फोन हेलो सर आ सर ये कह बस अक दो मिनट बाद गान प्रेजेंट ड्यूटी पे चलो थैंक यू सर थैंक यू वेरी मच सर ओके बाय सर बाय
زن ژٕ کر کٲم اکھ ژٕ کھس پانے یہِ گوٚو اے ٹی ایم کارڈ ویٹ ژٕ کر مہربٲنی ژٕ نہِ گۄڈٕ یہِ سٲلِم سۭتۍ ژٕ کر وۄنۍ اَتہِ پانے شاپِنٛگ مےٚ گوٚو واریاہ لیٹ اچھا نیر تیٚلہِ لگس خۄدایَس حوال نیر نیر وارٕ وارٕے پٔکزِ ووتا گرٕ کِنہٕ کالٕے کرہوس نہ یہِ چھِ سِکوٗٹی شاید چلاوان فون چھَنہٕ تُلان کِہیٖنۍ اَدا وَلا وٕچھِ یا کَرِ پانے فون دِتام بیٚیہِ گٲنٛٹہٕ اکھ زٕ ڈیوٹی او جانوانے کوٚر فون. اسلام علیکُم. وعلیکُم سلام. ییٚتہِ ہسا چھِ لٔڑکی کِس حظ ایٚکسِڈنٛٹ گوٚمُت. Oh my God. فون چیک اتھ منٛز حظ چھُ تُہُنٛدُے یوت نمبر. اَسہِ کرو اَوے موٗجوٗب تۄہہِ کال. تُہۍ کٔرِو حظ مہربٲنی تُہۍ وٲتِو وٕنکیٚن ڈِسٹرک ہاسپِٹل. اسلام علیکُم دوستو. ویٖڈیو ییٚمہِ ویٖڈیووُک ناو چھُ دَ رومینٕس آف پُوَر. ویٖڈیو چھُ واریاہ زیادٕ مَزٕدار. تۄہہِ گژھِ باسوٕ یہِ ویٖڈیو آز بورِنٛگ یہِ گۄڈنیُک پاٹ تِکیازِ اَسہِ چھُ یہِ پاٹ وایِز اَپلوڈ کَرُن. تُہۍ کٔرِو نیٚکٕسٹ پاٹَس ویٹ, تَمہِ پَتہٕ یِیوٕ تۄہہِ ییٚمہِ ویٖڈیووٕچ مَسیج سَمٕجھ. بیٚیہِ آسہِ ناصِر صٲبَس وَنُن کینٛہہ تہٕ دوستو بیٚیہِ چھو گُزٲرِش یِوان کَرنہٕ ویٖڈیو ٲسِو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شِیَر کَران, کوٚمِٹ کٔرِو, لایِک کٔرِو, بیٚیہِ کٔرِو مےٚ پُلیٖس وٲلِس پٮ۪ٹھ رحم. دِیِو اِجازت. اللہ حافِظ.